मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या बीबी के इंतकाल के बाद उस पर तलाक वाजिब हो जाती है? और क्या बीबी अपने शोहर को उसकी वफ़ात के बाद गुस्ल दे सकती है? शरीयत ने क्या इसकी इजाज़त दी है? और क्या मरने के बाद शोहर अपनी बीबी को छू सकता है? और आखिर हज़रत अली ने अपनी बीबी फ़ातिमा को उनकी वफ़ात के बाद गुस्ल क्यों दिया? दोस्तों, इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस छोटी सी वीडियो में मिल जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अली के रिश्ते में आई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और बीबी फ़ातिमा भी अपने शोहर अली को दिलो जान से चाहती थीं, लेकिन कभी कभी उन दोनों के बीच झगड़ा भी हो जाता था। प्यारे दोस्तों, बुखारी शरीफ की रिवायत है कि एक दिन हुजूर अपनी बेटी फ़ातिमा से मिलने उनके घर गए तो उस वक्त हज़रत अली घर पर मौजूद नहीं थे। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ए मेरी बच्ची फ़ातिमा, तुम्हारे शोहर अली कहाँ है? अली घर में मौजूद नहीं थे। हज़रत फ़ातिमा ने जवाब दिया कि ए मेरे अब्बा जान, हम दोनों के बीच आज सुबह कुछ झगड़ा हो गया था, इसलिए वो नाराज़ होकर बाहर चले गए हैं, शायद मस्जिद में सोए होंगे। ये सुनकर हुजूर मस्जिद पहुँचे तो देखा कि आपके दामाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद की कच्ची ज़मीन पर लेटे सो रहे हैं। मिट्टी उनके जिस्म पर लगी हुई थी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपने दामाद हज़रत अली की सादगी देखी तो मोहब्बत से पास बैठकर उनके जिस्म से मिट्टी हटाते हुए कहने लगे कि ए अबू तुराब, उड़ जाओ। अबू तुराब का मतलब होता है कि मिट्टी वाला इंसान। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को ये नाम मोहब्बत में दिया था। इसलिए हज़रत अली कहा करते थे कि जब भी मुझे कोई अबू तराब कहकर बुलाता तो वो मुझे बहुत पसंद आता, क्योंकि मेरे महबूब आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे ये नाम दिया था। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत अली को मस्जिद से जगाकर अपने साथ घर लेकर आए। अब घर पहुँचे तो हज़रत फ़ातिमा कहने लगी कि इन्होंने मुझे ऐसा कह दिया था, और हज़रत अली कहने लगे कि इनकी ये गलती थी कि जिसकी वजह से मैं नाराज़ हुआ। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अभी ये दोनों अपना झगड़ा सुनाने ही जा रहे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दोनों को खामोश कर दिया और फिर दोनों का हाथ अपने सीने पर रखते हुए कहा कि चलो भाई, तुम दोनों में सुलह हो गई या नहीं? तो दोनों हजरात ने मुस्कुराते हुए कहा कि हाँ, ए अल्लाह के रसूल, हम दोनों में सुलह हो गई। दोस्तों, आप अंदाज़ा लगाइए कि ये हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कैसी खूबसूरत तालीमात है कि आपने इन दोनों मियाँ बीवी का झगड़ा ही नहीं सुना, बल्कि सीधे अपने सीने पर हाथ रखवाकर सुलह करवा दी। क्योंकि दोस्तों, मियाँ बीवी के बीच झगड़ा तो होता ही रहता है। आज के ज़माने में आमतौर से मियाँ बीवी के झगड़े के बीच जो तीसरा आदमी सुलह कराने जाता है, प्यारे दोस्तों, तो वो सुलह की जगह उन दोनों मियाँ बीवी के बीच और ज़्यादा झगड़ा करवा देता है। इसी तरह हज़रत अली का एक दूसरा वाक़या बहुत मशहूर है कि एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को किसी ने आकर खबर दी कि ए अल्लाह के रसूल, आपके दामाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अबू जहल की बेटी से निकाह करना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों, अबू जहल की बेटी मुसलमान हो गई थी और वो मक्का से मदीना हिजरत करके गई थी। धनवो एक मुसलमान नौजवान लड़की थी। खबर मशहूर हुई कि हज़रत अली उससे निकाह करना चाहते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तक जब ये बात पहुंची तो वो बहुत परेशान हुई और जाकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस बारे में बताया। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर खड़े होकर साफ ऐलान किया कि मैं किसी सूरत में भी अली को इसकी इजाज़त नहीं देता कि वो मेरी बेटी फ़ातिमा की ज़िंदगी में किसी और लड़की से शादी करे। अगर अली को अबू जहल की बेटी से निकाह का शौक़ ही है तो पहले वो मेरी बेटी फ़ातिमा को तलाक दे, फिर वो जिससे चाहे उससे निकाह करे, क्योंकि फ़ातिमा मेरे जिक्र का टुकड़ा है। जिसने उसे तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी, प्यारे दोस्तों, और जिसने उसे खुश किया उसने मुझे खुश किया। इसलिए प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर हज़रत फ़ातिमा के रहते हुए किसी लड़की से शादी ना की। प्यारे इस दोस्तों, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बाद हज़रत अली ने फिर कई शादियाँ की कि जिनसे बड़े बहादुर लड़के पैदा हुए। प्यारे दोस्तों, और उनमें से अक्सर करबला के मैदान में हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ शहीद हो गए। प्यारे दोस्तों, बुखारी शरीफ की रिवायत है
کہ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو دیکھنے گھر آئیں۔ اس وقت تک حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی باقی تینوں بیٹیوں کی وفات ہو چکی تھی، صرف حضرت فاطمہ ہی زندہ تھیں، اور وہ بھی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات کے 6 مہینے کے بعد اس دنیا کو چھوڑ کر چلی گئیں۔ تو جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری دنوں میں بیمار ہوئے تو حضرت فاطمہ آپ کو دیکھنے آئیں۔ اس وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اتنی تیز بخار چڑھا تھا کہ جتنا 2 لوگوں کے چڑھتا ہو، اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی تھی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پاس رکھے پانی میں اپنا ہاتھ ڈالتے اور پھر اپنے ماتھے پر پھیرتے ہوئے کہتے کہ ہائے موت کی سختی۔ پیارے دوستو، حضرت فاطمہ نے جب اپنے پیارے والد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس قدر پریشان دیکھا تو اپنے آنسو روک نہ پائیں اور پاس بیٹھ کر روتے ہوئے کہنے لگی، ہائے میرے والد کی تکلیفیں کہ ساری زندگی صرف تکلیفوں میں ہی گزر دی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب بیٹے کو روتا دیکھا تو ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے دلاسا دیا اور پھر پاس کر کے حضرت فاطمہ کے کان میں ایک بات کہی کہ جسے سن کر حضرت فاطمہ اور زیادہ رونے لگی۔ لیکن اگلے ہی پل حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دوسری بار حضرت فاطمہ کے کان میں کوئی بات کہی کہ جسے سن کر وہ مسکرانے لگی اور خوش ہو گئی۔ یہ دیکھ کر اماں عائشہ نے بعد میں حضرت فاطمہ سے پوچھا کہ اے بیٹی، آخر اس وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تم سے ایسی کیا بات کہی تھی کہ جسے پہلی بار سن کر تو تم رونے لگیں اور دوسری بار سن کر ہنسنے لگیں؟ تو حضرت فاطمہ نے جواب دیا کہ اے میری امی جان، اس وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پہلی بار مجھ سے کہا تھا کہ اے میری بچی فاطمہ، اب میں تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ تو والد کی جدائی سن کر میں اپنے آنسو روک نہ سکی، اس لیے رونے لگی۔ لیکن جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے پریشان دیکھا تو دوسری بار مجھے پاس کر کے کہا کہ اے فاطمہ، میرے گھر والوں میں سب سے پہلے تم ہی جنت میں آ کر مجھ سے ملو گی۔ تو یہ سن کر میں بہت خوش ہوئی اور ہنسنے لگی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اتنی زیادہ پریشان رہتی کہ اکثر آنکھیں آنسو سے تر رہتی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی بھی کسی کے سامنے نہیں مسکرائیں، وہ اکثر خاموش ہی رہتی، اور آخر 6 مہینے کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس آخری بیٹی کو بھی وفات ہو گئی۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی تو حضرت علی و آپ کے بچے حسن و حسین کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ دوستو، سوال ہے کہ آخر کیا وفات کے بعد شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ یہ بالکل جائز نہیں، جبکہ اس کے خلاف بیوی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے، کیونکہ شوہر کی وفات کے بعد بیوی کا نکاح فوراً نہیں ٹوٹتا، اس لیے وہ 4 مہینے کی عدت گزارتی ہے۔ لیکن بیوی کی وفات کے بعد شوہر سے اس کا نکاح فوراً ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے شوہر اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتا۔ تو اب سوال ہے کہ آخر حضرت علی نے پھر اپنی بیوی حضرت فاطمہ کو غسل کیوں دیا تھا؟ تو علماء اکرام نے اس کا جواب کئی طرح سے دیا ہے۔ سب سے پہلا جواب جو بہت ہی زیادہ مشہور ہے وہ یہ ہے کہ اصل میں حضرت فاطمہ کو غسل حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا تھا، اور اس وقت حضرت علی نے غسل دلانے میں آپ کی مدد کی تھی، اور وہ مدد بھی کچھ اس طرح تھی کہ حضرت علی نے پانی اٹھا کر دے دیا یا جسم ملنے کے لیے کوئی چیز لا کر دے دی۔ اس لیے جب حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد میں حضرت علی سے اعتراض کرتے ہوئے یہ بات پوچھی کہ آخر آپ اپنی بیوی کو غسل دینے میں کیوں شریک تھے، تو حضرت علی نے جواب دیا کہ میرے آقا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے علی، فاطمہ تمہاری بیوی دنیا میں بھی ہے اور جنت میں بھی۔ تو دوستو، اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ خصوصیت تھی اور دوسرے لوگوں کے لیے اس کی اجازت نہیں۔ ان کے لیے وہی مسئلہ ہے کہ بیوی کی وفات کے بعد ہاتھ لگانا یا غسل دینا شوہر کے لیے بالکل جائز نہیں۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔